नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डॉक्टर फ़हीम अरवलिस का आपको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे साथ ये काशिफ साहब मौजूद हैं जो शुगर के लिए आए थे, और शुगर की दवा जो GS कैप्सूल बड़े मशहूर है हमारे, वो एक हफ्ता खा के इनकी शुगर ख़त्म हो गई थी और GS कैप्सूल जब से रोक दिए थे, फिर डॉक्टर फ़हीम अरवलिस दुबई चले गए, ये बाकी दवाएं लेते रहे। आज डॉक्टर साहब ने बाकी दवाएं भी बंद करा दी है, मगर जो शुगर की दवा थी वो बंद करवाए हुए आज अल्हम्दुलिल्लाह 1.5 महीना तकरीबन हो गया, 1.5 पौने 2 महीने या 2 महीने कह लें। काशिफ भाई, जब पहले आए थे क्या कंडीशन थी, दवा के बाद क्या कंडीशन है, और अभी आपकी शुगर कितनी आई है ये बताएंगे। डॉक्टर साहब, जब मैं पहले आया था मेरी शुरुआत शुगर की जो हुई थी तो उसमें मेरी अपना 266 आई थी। फिर मैं आपके जब मुझे TV 21 से पता चला तो फिर मैं यहाँ पर आया। मैंने लियाकत नेशनल से दवाई ले रहा था डॉक्टर असगर से, तो फिर मैं यहाँ पर आया हूँ। डॉक्टर साहब को सारी चीज़ें बताई, उसके बाद मेरी शुगर के इन्होंने वो वहाँ की दवाई बंद कर दी थी। फिर उसके बाद डॉक्टर ने मुझे अपने कैप्सूल दिए, वो मैंने 1 हफ्ते खाए थे रोज़े के बाद। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने रोज़े भी पूरे रखे और मैंने 1 हफ्ते खाए थे तो डॉक्टर से मेरी शुगर बहुत लो हो रही थी। फिर मैंने डॉक्टर साहब को आन के बताया, डॉक्टर साहब मेरी शुगर लो हो रही है। फिर डॉक्टर साहब ने बोला अच्छा आप एक काम करें, पहले 2 कैप्सूल खा रहा था रोज़े के बाद, फिर मैंने डॉक्टर साहब ने बोला कि आप 1 खाएं। फिर मैंने 1 खाना शुरू करा, उससे भी शुगर मेरी लो हो रही थी। फिर डॉक्टर साहब ने मेरे दोनों शुगर जो कैप्सूल थे वो बंद कर दिए थे। फिर उसके बाद डॉक्टर साहब ने मुझे कुछ दवाइयाँ दी थी, वो मैं खा रहा था, उससे अभी 1.5 महीने तक वो खाई। बीच में डॉक्टर साहब नहीं थे तो शायद मैंने 2 हफ्ते की दवाई भी थोड़ी बहुत खाई, थोड़ी बहुत नहीं खाई। लेकिन अब डॉक्टर साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह कह रहे हैं कि आपकी शुगर ख़त्म हो गई है और मुझे दवाई वो भी बंद कर रहे हैं। जितना मैं अपना परवरदिगार का शुक्र अदा करूँ, उसके ज़रिए डॉक्टर साहब का शुक्र अदा करूँ, उतना का मैं अपने रब का मैं सजदा शुक्र अदा करता हूँ। मेरी 6 बहनें और मेरी 3 बेटियाँ हैं और मैं अकेला यूँ करने वाला। मैं जितना डॉक्टर साहब का अल्लाह के बाद इनका शुक्र अदा करूँ उतना कम है। मैं इनका शुक्र अदा करता हूँ दिल की गहराइयों से। परवरदिगार इनको और इज़्ज़त दे और इनको इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा करे। बहुत बहुत अपने रब का शुक्र है और उसके बाद इनका शुक्र है। जिंदगी में कभी सुना था कि शुगर का मर्ज खत्म भी हो सकता है? सब जिंदगी के अंदर कभी यही नहीं पता था कि अल्लाह न करे कि शुगर क्या चीज़ होती है। देखते थे, लेकिन अचानक जब चीज़ हुई तो पाँव से ज़मीन निकल गई, क्योंकि अकेला ही करने वाला था कि कोई और सहारा निदा। वालिद साहब को 2012 में शहीद कर दिया था, पूरा घर की जिम्मेदारी थी। जब भी पता चला तो एकदम अचानक पाँव से ज़मीन निकल गई। फिर मुख्तलिफ इलाज करता रहा, जब पता चला कि डॉक्टर साहब का केयर 20 पे देखा, फिर यहाँ पर आए, डॉक्टर साहब ने मुझे दवाइयाँ दी और फिर उस परवरदिगार का शुक्र है कि डॉक्टर साहब वसीला बने तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरी शुगर डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि ख़त्म हो गई है। उनका शुक्र है परवरदिगार का, उसके बाद डॉक्टर साहब का शुक्र है। अपना नाम बताइएगा। मेरा नाम सैयद काशिफ अली जाफरी है। सही है। कहाँ रहते हैं काशिफ भाई? आशिया मंजिल की तरफ रहता हूँ। सही है। और मोबाइल नंबर बताइएगा। मेरा मोबाइल नंबर है 0300 253 1175। और किस काम से, पेशे से वाबस्ता है? मैं पुराना फर्नीचर का खरीद करता हूँ घरों से, जैसे हो जाता है तो हम उसके अंदर 2 मेरा हमारे साथ होते हैं, उनको दिखाकर उसके अंदर कुछ अल्लाह पाक हमारी रोज़ी कर देता है कि थोड़ा सा दूसरे को दिखा के हम उठवा देते हैं, तो अल्लाह पाक उसमें कुछ बच्चों का जरिया माश हो जाता है। आप शुगर के मरीजों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? और आप भी बताइएगा कि जब आप डॉक्टर फ़हीम के पास आए थे पेशाब कितना आता था, कमज़ोरी कितनी थी, और शुगर जो आपने बताया 266 से ज़्यादा थी, आज आपकी रैंडम सिर्फ 115 आई है, जबकि 2 महीने हो गए आपने GS कैप्सूल भी नहीं खाए। तो क्या कहेंगे इस बारे में? जी, आपको ये है कि जब मैं आया था तो मेरी शुगर 266 थी और मैं बहुत परेशान था। पेशाब भी रात को ज़्यादा आता था, उठ के जाना पड़ता था। ठीक है, जो है सही है। अब अपना उस डॉक्टर साहब पे उसकी वजह से मुझे अल्लाह का शुक्र है, बहुत बहुत एहसान है। शुगर भी सही है और जिस्म के लिहाज से भी जो कमज़ोरी महसूस कर रहा था वो भी बहुत बेहतर है। अपने रब का जितना शुक्र अदा करूँ बहुत बेहतर है। डॉक्टर साहब ने बहुत, अल्लाह ने इनको वसीला बनाया जिनको शुगर है। मैं कहता हूँ कि बहुत जल्द यहाँ पर आकर उसको दिखाएं कि अल्लाह पाक जैसे मेरी ख़त्म हुई, अल्लाह पाक ऐसे लोगों की जो हैं उनकी ख़त्म हो जाए मेरे मालिक। अंग्रेजी डॉक्टर्स का कहना है कि ज़िंदगी भर दवाएं खानी है, पहले कम पावर की, फिर ज़्यादा पावर की, फिर इंसुलिन, फिर ब्लड प्रेशर की, और फिर डायलिसिस पे पेशेंट चला जाता है। आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कि अंग्रेजी अद्वियात खानी चाहिए, और जो लोग खा भी रहे हैं, और आप हालत देखें कि डायलिसिस के पेशेंट की उम्र सिर्फ 2 साल रह जाती है। देखिए, पैसा तो हर अच्छा मर्द औरत कमा लेता है, हम भी कर ही लेंगे, अल्लाह 10 रास्ते रोजी के देता है, मगर ये
آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ایلوپیتھک دوا کے حوالے سے, یا آپ نے شوگر کے مریضوں کو کیا دیکھا کہ جو دوائیں کھا رہا ہے پھر زندگی بھر کھا رہا ہے نہیں کھا رہا ہے, کس کنڈیشن میں ہو جاتا ہے وہ؟ بات یہ ہے کہ بھائی جان جو شوگر کے اوپر مجھ پہ بیتی ہے وہ مقصد میں بھی یہ شوگر والوں کو کہوں گا کہ مجھے بھی ڈاکٹر صاحب نے دی تھی, میڈیسن کھا رہا تھا میں, ڈاکٹر صاحب نے میری میڈیسن بند کری, لیکن یہ کہ یہ ہربل کی جو میڈیسن ہے یہ صحت کو نقصان نہیں پہنچاتی ہے, لیکن جس کو شوگر ہے جس کو بھی ہے خدا اللہ وہ یہاں پر آئیں, ان کو دکھائیں اور اس سے اپنا چھٹکارا پائیں, اور اللہ نے چاہے کرنے والی تو رب کی ذات ہے, اور انشاءاللہ یہ ہے کہ سب چیز آج میں اس پہ پہنچا ہوں کہ خدا کا شکر ہے کہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ میری شوگر ختم ہو گئی ہے. تو لہٰذا یہی ہے کہ میں ہر اس پیشنٹ کو بولوں گا, ہر اس کو جو میری آواز سن رہا ہے جہاں تک جاری ہے, خدا را جتنے بھی جلدی ہو سکے ڈاکٹر صاحب کے پاس آئیں اور ان کو آ کے اپنا دکھائیں. تو اس سے بہتر ہے کہ جو میڈیسن جو نقصان دہ پہنچائے صحیح ہے نا, جو گردوں کے لیے بھی ہو سکتا ہے نقصان دہ اور معاملات کے لیے بھی, تو اس سے بہتر یہ ہے کہ یہ ہربل کی استعمال کر کے اور انشاءاللہ اس کے چھٹکارا پائیں. جزاک اللہ کاشف بھائی. اصل میں ویڈیو بنانے کا مقصد مارکیٹنگ قطعاً نہیں ہے, جس طرح میں نے کہا پیسے کمانا تو مسئلہ ہی نہیں ہے نا, ہزار طریقے ایلوپیتھک بھی تو کما رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ میرے والدین شوگر کے مریض, میرے والد کی بھی شوگر ختم ہوئی ہے جو اس وقت سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ بات نہیں جبکہ یہ خود حکیم ہے, میرے والد صاحب اس وقت تشریف فرمائے, تو ان کی شوگر ختم ہوئی, نہیں مانتے تھے یہ, مگر اللہ نے کچھ کرم کا ایسا معاملہ کیا, مجھے خدمت کا موقع ملا, شوگر ختم ہوئی. میں کہتا ہوں کہ جو میں نے اب تک ڈاکٹری پڑھی, حکمت پڑھی, جو کچھ کیا اس کی قیمت اس دن وصول ہو گئی کہ میرے والد کی شوگر ختم ہو گئی. اب وہ پیسے کمانے کی یا اس علم میں مزید کیا انسان ترقی کر کے کہاں لے کے جائے گا؟ آپ کو ایک حاجت کرنی ہوتی ہے, اس کے لیے واش روم چاہیے ہوتا ہے, سونے کے لیے بستر چاہیے ہوتا ہے, کھانے کے لیے آپ کو پیٹ بھرنے کے لیے کچھ بھی کھا لیتے ہیں, کتنا بھی اچھا کھا لیں, مگر آپ کی محنت وصول ہو گئی, والد کی شوگر ختم ہو گئی, لوگوں کی دعائیں, اب آپ کی آنکھوں میں آنسو, آواز میں لرزہ پن. مجھے یاد ہے جب پہلی مرتبہ آپ اپنی مسز کے ساتھ آئے تھے آپ کی کیا کیفیت تھی. اب یہ ایک جہاد ہے کہ اس وقت ایلوپیتھک مافیا اور یہ انگریزی ادویات آپ سب سمجھتے ہیں, سب جانتے ہیں کہ زبردستی دوائیں لکھنی ہے, فری شوگر ٹیسٹ ہو رہے ہیں, زبردستی پیشنٹ کے مریض پیدا کرنے ہیں, غلط ریڈنگیں بتائی جاتی ہیں. اب اگر میں آپ آج بھی یہ کہہ رہے تھے مجھے دوا دے, میں چاہتا آپ کو دوا دے دیتا, آپ پیسے ہی دے کے جاتے نا یار, کم دیتے, زیادہ دیتے, پیسے تو دیتے. مگر اگر ایک طبیب بھی اپنی نیت خراب کر لے مریض پہ کہ نہیں میں نے تو زبردستی دوائیں دینی ہے, 3-6 مہینے رگڑنا ہے, اللہ نے جب اللہ تعالیٰ شفا دینے والا ہے, اللہ تعالیٰ بیماری دینے والا ہے, ایک ہفتے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کی شوگر کا مرض ختم کر دیا, تو ڈاکٹر فہیم کون ہوتا ہے آپ کے اوپر ظلم کرنے والا اور جھوٹ بولنے والا, دھوکہ دینے والا. تو ایک طبیب کو بھی اللہ تعالیٰ نے طبیب کو اپنا نائب بنایا ہے, اسے نائب بن کے رہنا چاہیے. یہ تمام ڈاکٹرز کو بھی ایک میسیج ہے اور پیشنٹ کو بھی میسیج ہے کہ یہ ایک جہاد ہے. موذی امراض چاہے تھائرائڈ ہو, چاہے اور دیگر معاملات ہوں, بلڈ پریشر ہو, کولیسٹرول ہو, شوگر ہو, ڈائلیسس کے پیشنٹ الحمدللہ جو ایک دفعہ یہاں آتا ہے اس سے دوبارہ ڈائلیسس کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ اللہ کا کرم احسان ہے ڈاکٹر فہیم, ان دواؤں کا کوئی کمال نہیں ہے. امید ہے ویڈیو دیکھنے والوں کو پسند آئی ہوگی, لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا. ویڈیو میں بھائی نے اپنا نمبر بتایا تھا, آخر میں دوبارہ ان کا نام اور نمبر پوچھ لیتے ہیں اور ہم آپ کو کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام جی, میرا نام کاشف ہے, میرا نمبر 0300-253-11175 ہے. اور خدا را جتنی جلدی ہو سکے جو شوگر کے پیشنٹ ہیں جو یہاں پر آن کے اپنا علاج کروائیے, انشاءاللہ اللہ نے چاہا بہت جلد آرام بھی آئے گا اور فرق بھی پڑے گا. جزاک اللہ. السلام علیکم.